दोस्तों कलमा तैयबा की इतनी बरकत है और इतनी रहमत है कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने इस कलमे को तमाम मुसलमानों पर अपनी रहमत बनाकर उतारा है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो भी पढ़ता है उसे अंदाज़ा हो जाता है कि अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई माबूद नहीं और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के बंदे हैं। दोस्तों 1965 की जंग का एक ऐसा वाक़या आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जिस वाक़े के अंदर आपको पता चलेगा कि कलमा तैयबा के विर्द का क्या मौजज़ा है। इससे पहले की वीडियो में आगे बढ़ा जाए, अगर आपने अभी तक उर्दू मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों 1965 की जंग का पस मंज़र ये है कि भारत ने 1962 में चीन को मुबाज़रत की दावत दी मगर मुंह की खाई। अगर चीन उस वक्त जंग बंद ना करता तो भारत सदियों बाद भी इस जिल्लत आमेज शिकस्त का दाग अपने चेहरे से ना धो पाता और अपना जख्म उम्र भर चाटता रहता। 1965 में भारत ने रनकुच के मकाम पर पाकिस्तान से जिल्लत आमेज शिकस्त खाई, जिस पर भारतीय वजीर लाल बहादुर शास्त्री ने ऐलान किया कि अब हम मर्जी का महाज मुंतखब करके पाकिस्तान को मज़ा चखाएंगे। इस जौम में भारत ने लाहौर पर 3 अतराफ से हमला किया, शुमाल में जस्टर, जनूब में कसूर और इस साथ लाहौर पर यलगार की नाकाम कोशिश की। भारतीय मेजर जनरल नरिंजन प्रसाद की क़यादत में 25वां डिवीजन टैंकों और तोपों पर अपनी फौज की मदद के लिए आगे बढ़ा, जिसे सतलुज रेंजर के मुट्ठी भर जवानों ने अपनी जानों की परवाह किए बगैर, हथियार डाले बगैर जामे शहादत पीने के जोश में दुश्मन का रास्ता रोक दिया। दोस्तों भारतीय फौज ने लाहौर में नाश्ता करने का मंसूबा बना रखा था, वो फूटने तक बमुश्किल 3 मील आगे बढ़ सकी। 17 रोज़ा जंग में भारत ने पाकिस्तान पर 13 बड़े हमले किए लेकिन 1 इंच भी आगे न बढ़ सका। उसे बैनुल अक़वामी सरहद की खिलाफ वर्जी करने का खमियाजा भुगतना पड़ा। पाकिस्तान ने 1965 की जंग में भारत को शिकस्त फाश दी और ताशबंद मुआहिदे के बाद जंग बंदी के जरिए उसे अपनी मोल ली हुई मुसीबत से निजात मिली। दुनिया भर के मीडिया ने एतराफ़ किया कि पाकिस्तान ने भारत को उसकी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। 17 रोज़ा इस जंग में भारत की 1 लाख फौज पाकिस्तानी 60,000 फौज का मुकाबला न कर सकी। भारत ने पाकिस्तान को तरने वाला समझकर नाबूद करने का जो नापाक ख्वाब देखा था, 6 सितंबर को हमारे जवानों ने खाक में मिला दिया। भारतीय लेफ्टिनेंट जनरल गोवल अपनी किताब द अनटोल्ड स्टोरी में 1963 की जंग के हवाले से भारतीय अफवाज के कमांडर आला के खूब लेते लिए हैं और आर्मी चीफ जनरल चौधरी को मतोन करते हुए लिखते हैं, भारतीय फौज पाकिस्तान के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा थी। इसी तरह फौजी उमूर के मामलात में भारतीय वसाइल पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा थे। फिर भी ना जाने क्या हो गया कि भारत शिकस्त देने की ख्वाहिश के बावजूद पाकिस्तान को ज़ेर करने के बजाय खुद शिकस्त खा बैठा। 1992 में भारत की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक किताब मुरतब की जिसका नाम ऑफिशियल हिस्ट्री ऑफ द 1965 वॉर था। किताब में लिखा गया कि भारत की इंटेलिजेंस एजेंसियां खोज लगाने में नाकाम हो गईं कि छंब में पाकिस्तान की फौज के पास कितना असलहा और कितनी भारी आर्टिलरी थी, क्योंकि इस महाज पर पाकिस्तान ने भारत को बहुत नुकसान पहुंचाया। भारतीय एयर मार्शल लाल ने 1965 की जंग के हवाले से लिखा है कि इस जंग में इंडियन एयर फोर्स और इंडियन आर्मी में बाहमी ताउन का फुकदान रहा और यही अदम ताउन उसे ले डूबा। उन्होंने लिखा है कि किसी भी जंग की मनसूबाबंदी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस करती है, लेकिन भारतीय चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल JN चौधरी इस हवाले से कुछ भी न कर सके। जनरल कोल ने जनरल चौधरी को एक कुंद जहन फौजी करार देते हुए उन पर ऐसे इल्जामात लगाए जिनका जवाब आज भी भारत तलाश कर रहा है। भारतीय वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री ने 1965 की जंग में जनरल JN चौधरी से पूछा कि अगर वो जंग जीतने के इम्कानात से मुतमईन हैं तो ठीक है, लेकिन अगर वो समझते हैं जीत के इम्कानात मादूम हो चुके हैं तो कुछ रोज़ के लिए फायरबंदी का ऐलान कर दें। भारतीय आर्मी चीफ जनरल चौधरी ने अपने वज़ीर आज़म को बरमला घुटने टेकने वाला जवाब दिया कि भारत इस जंग में अपनी बेहतरीन फौज और टैंकों की बड़ी तादाद से महरूम हो चुका है। इसके बावजूद कोई ऐसी सूरत दिखाई नहीं देती जिससे जंग जीतने के इम्कानात की बात की जाए। 1965 की जंग में पाकिस्तान का भी अगरचे बहुत नुकसान हुआ, लेकिन कौम इस तरह मुत्तहिद हुई कि हर शख्स मुल्क और कौम पर कुर्बान होने के लिए एक दूसरे पर बाजी ले जाने पर तैयार हो गया। वतन परस्ती और जानेसारी की जो मिसाल 1965 की जंग में देखने में आई, उसके बाद नजर नहीं आई। आज 50 साल बाद भी वैसे ही इत्तेहाद और जानेसारी की ज़रूरत है। दोस्तों 1965 की जंग के नतीजे में अमेरिका के हाथों वतन अजीज़ का जो हाल हुआ, शायद हमारे हुक्मरानों और पॉलिसी साजों ने उससे सबक नहीं सीखा। अमेरिका ने जंग शुरू होते ही पाकिस्तान की फौजी इमदाद बंद कर दी और भारत का भरपूर साथ दिया,
لیکن پاکستانی حکمرانوں نے امریکہ کی اس بدعہدی کے باوجود کاسا لیسی نہیں چھوڑی۔ دوستو، پاکستانی حکمرانوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ قائد اعظم امریکہ کی طرف نہیں جانا چاہتے تھے، لیکن ان کے فرمان سے ہٹ کر اٹھائی جانے والی پالیسی نے وطنی عزیز کو ہمیشہ مشکلات میں ڈالے رکھا ہے۔ بعد ازاں ذوالفقار علی بھٹو کا جو حال امریکہ نے خود پاکستانیوں کے ہاتھوں سے کرایا، اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ امریکہ پاکستان سے کیسے کام لیتا ہے۔ جنگ میں صدر ایوب خان کی وہ تقریر قوم کے لیے ایک سرمایہ افتخار تھی، جس میں انہوں نے اپنی افواج کو کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے دشمن پر کاری ضرب لگانے کی تلقین کی اور اس وقت تک جنگ جاری رکھنے کے لیے ہمت بڑھائی جب تک دشمن کی توپیں خاموش نہ ہو جائیں۔ یہ کلمہ طیبہ کے ورد کا ہی معجزہ تھا جس نے 17 روز جنگ میں پاکستان کی عزت رکھ لی۔ ارشاد خداوندی میں جہاد کا حکم دیا گیا ہے، شکست کھا کر میدان سے بھاگنے کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا ہے۔ اسی ارشاد کی یہ تفسیر ہے کہ مرد اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہوئے میدان میں شہید ہو جائے یا پھر اگر وہ وہاں سے باہر بھی آ جائے تو غازی کہلاتا ہے۔ مومن بے تیغ بھی لڑتا ہے لیکن شکست نہیں کھاتا اور نہ ہتھیار ڈالتا ہے۔ قائد اعظم نے 22 جنوری کو دلاور جہاز کی افتتاحی تقریب میں فرمایا تھا کہ پاکستان کے مضبوط دفاع کے لیے ہر قوم کا ہر فرد اپنا اپنا کردار ادا کرے گا۔ پاکستانیوں کا نعرہ ایمان، تنظیم اور ایثار ہونا چاہیے۔ اپنی کم تعداد کی فکر کی بجائے اپنی ہمت، جذبے استقلال اور فرض شناسی پر فخر کی ضرورت ہے۔ یہ بابائے قوم کے روحانی تصرف کا ہی اعجاز ہے۔ پاکستان بھارت کے مقابلے میں 6 ایٹمی دھماکے کر کے ایسا سرخ روح ہوا کہ آج دشمن کو ہماری طرف میلی نگاہ سے دیکھتے ہوئے 100 بار سوچنا پڑتا ہے۔ پاکستان نے جب ایٹمی طاقت بننے کی تیاری شروع کی تو امریکی وزیر خارجہ ڈاکٹر ہنری کسنجر نے پاکستانی وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو دنیا کی بدترین مثال بنانے کی دھمکی دی تھی، تو شہید بھٹو نے ایک انمٹ تاریخی جواب دیا تھا کہ ایٹمی پروگرام کے حوالے سے پاکستان کا مستقبل مجھے روشن اور اپنی جان جاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ وہ جذبے تھے جن کی کار فرمائنی سے 1965 کی جنگ میں قوم فتح یاب ہوئی۔ اور دوستو، آپ کو اس بات کا بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے کلمہ طیبہ کی وجہ سے پاکستان کے تمام مسلمانوں کو الحمدللہ ثم الحمدللہ ایسے معجزات دکھائے جس سے انسان کو پتہ چلتا ہے کہ کس طریقے سے زندگی گزاری جاتی ہے۔ پیارے دوستو، کلمہ طیبہ کی بے شمار فضیلت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے کلمہ طیبہ مسلمانوں کے لیے ایک رحمت کی صورت میں عطا کیا ہے۔ دوستو، کلمہ طیبہ جو لوگ پڑھتے ہیں، صبح و شام پڑھتے ہیں، ہر روز پڑھتے ہیں، ان لوگوں پر اللہ کا بڑا فضل ہوتا ہے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہما، آپ سے ایک روایت ہے جس میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کے راوی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام اور آپ کے پیچھے حضرت معاذ بن جبل ایک ہی کجاوے پر سوار تھے۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ۔ حضرت معاذ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوں اور آپ کا فرما بردار ہوں۔ حضور نے پھر فرمایا، اے معاذ۔ حضرت معاذ نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ، میں حاضر خدمت ہوں اور فرما برداری کے لیے تیار ہوں۔ 3 مرتبہ سرکار نے اسی طرح فرما کر ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی صدقے دل سے گواہی دی، اللہ تعالیٰ نے اسے دوزخ پر حرام فرما دیا۔ حضرت معاذ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا میں لوگوں کو یہ خوشخبری نہ سنا دوں؟ فرمایا، پھر تو عام طور پر لوگ اسی پر بھروسہ کر لیں گے۔ حضرت معاذ نے اپنے انتقال سے کچھ پہلے کتمان علم کے گناہ سے بچنے کے لیے یہ حدیث بیان فرما دی۔ حضرت محی الدین ابن العربی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ حدیث پہنچی ہے کہ جو شخص 70,000 بار لا الہ الا اللہ پڑھے اس کی مغفرت کر دی جائے گی، اور جس کے لیے پڑھا جائے گا اس کی بھی مغفرت کر دی جائے گی۔